भारत के खिलाफ अपनी सलाहियतों का जुज़व इस्तेमाल किया। मुतादिद जंगी सलाहियतें मुस्तकबिल के लिए महफूज हैं। कोई भारतीय पायलट पाकिस्तान की हिरासत में नहीं। जंगबंदी की ख्वाहिश का इजहार भारत की जानिब से किया गया। भारत में 26 फौजी तंसीबात पर हमले किए। 2 मुकामात पर S-400 बैटरी सिस्टम को कामयाबी से निशाना बनाया। भारतीय फौज के ज़ेर इस्तेमाल सिस्टम को महफूज कर दिया। फतेह गाइड मिसाइल 1 और 2 को इस्तेमाल किया गया। पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज कंट्रोल लाइन पर जंगबंदी पर सख्ती से अमल पैरा है। भारत की बुज़दिलाना कार्रवाइयों में मासूम शहरी शहीद हुए। भारत पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी में भी मुलव्वस है। शहबाज शरीफ उनकी काबीना के कायदाना सलाहियतों और फैसलों के कदरदान हैं। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। पाकिस्तान को भारतीय फिजाइया पर 6-0 से कामयाबी मिली। भारतीय जाहरियत पर उसके तैयारे मार गिराए। भारत ने ड्रोन तैयारों के जरिए पाकिस्तान की शहरी आबादी को निशाना बनाया। तमाम ड्रोन्स का बरवक्त पता लगा लिया गया था। JF-17 तैयारे पाकिस्तान का फख्र हैं। पाकिस्तान एयरफोर्स के एयर वाइस मार्शल औरंगजेब अहमद की मीडिया गुफ्तगू। भारतीय बहरी जहाज पाकिस्तानी हदूद से 400 नॉटिकल माइल दूर था। पाकिस्तान नेवी की तैयारी देखकर दुश्मन को आगे बढ़ने की हिम्मत ना हुई। भारतीय नेवी की सरगर्मियों पर नजर थी। नेवी ने भरपूर हिकमत अमली के तहत तिजारती बहरी जहाजों की बाहिफाजत आमदरफ्त को यकीनी बनाया। पाकिस्तान नेवी के वाइस एडमिरल रब नवाज की मीडिया गुफ्तगू। पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त, भारतीय फौजी अफसरान के औसान खता। प्रेस ब्रीफिंग में भारतीय फौजी अफसरान सवालों के जवाब न दे सके। सहाफियों के सवालों पर DGMO और DG एयर ऑपरेशन की आए बाएं शाएं। भारतीय फौजी अफसरान से राफेल तैयारों की तबाही का 2 बार सवाल हुआ। नुकसानात के सवाल से मुतालिक राय नहीं दे सकते। भारतीय फौजी अफसरान की टाल मटोल। भारतीय एयर मार्शल ने ढके छुपे अल्फाज में राफेल तैयारे गिरने की तस्दीक कर दी। राफेल गिरने की तस्दीक कर दो तो किसी और का फायदा हो सकता है। भारतीय एयर मार्शल की ब्रीफिंग। भारतीय फौजी अफसरान का पाकिस्तान की जानिब से पहुंचने वाले नुकसानात का भी एतराफ। नुकसानात जंग का हिस्सा हैं, फौरी तफसील नहीं बता सकते। लेफ्टिनेंट जनरल राजीव गाय के सवाल पर जवाब। पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त और जंगबंदी के बाद भारत मुज़ाकरात की मेज पर आ गया। भारतीय सेक्रेटरी खारजा के मुताबिक पाक भारत DGMOs के दरमियान बातचीत आज होगी। पाकिस्तान और भारत का मसाइल के हल के लिए तीसरे मुल्क की सालिसी में बातचीत के लिए आमादगी का इजहार। ऑपरेशन संदूर और सीज फायर मुआहिदा, मोदी जवाब दो। कांग्रेस का मोदी से पार्लियामेंट का खुसूसी इजलास बुलाने का मुतालिबा। अपोजिशन लीडर राहुल गांधी का भारतीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को खत। पार्लियामेंट कर आकर बताएं सीज फायर का ऐलान अमेरिका की जानिब से क्यों किया गया। अवाम और उनके नुमाइंदों के लिए पहलगाम हमले, ऑपरेशन संदूर और सीज फायर पर बात करना बहुत जरूरी है, जिसका ऐलान सबसे पहले अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने किया था। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का मसला कश्मीर के हल के लिए अमेरिकी सदर ट्रंप की पेशकश का खैर मकदम। आलमी अमन के लिए ट्रंप के किरदार की तारीफ। एक्स पर पैगाम में लिखा, पाकिस्तान और अमेरिका कई दिहाइयों से करीबी शराकतदार है। दोनों मुल्कों के दरमियान स्ट्रेटेजिक शराकतदारी को नई जहत मिलेगी। तिजारत, सरमायाकारी समेत दीगर शोबों में ताल्लुकात मजीद मजबूत होंगे। अमेरिकी सदर ट्रंप मसला कश्मीर हल करने के ख्वाहिशमंद, कोशिश करेंगे मसला कश्मीर का कोई हल निकाल सके। पाकिस्तान और भारत के साथ तिजारत को वुसअत दूंगा। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट लिखा, भारत और पाकिस्तान की मजबूत और गैर मुतज़लज़िल क़यादत पर बेहद फख्र महसूस करता हूँ। दोनों ममालिक की क़यादत ने दानिशमंदी, क़ुव्वत और इस्तिक़ामत का मुज़ाहिरा किया। पाकिस्तान कश्मीर को आलमी सतह पर उठाने में कामयाब। कश्मीर के वजीर आला उमर अब्दुल्ला का एतराफ। भारतीय टीवी को इंटरव्यू में कहा, हम अहम ऐसी जगह पर खड़े हैं जहां हमने कभी सोचा ना था। अमेरिका कश्मीर तनाज़े को हल करने में दिलचस्पी ले रहा है। अमेरिका कश्मीर मसले पर निगरां या सालिसी का किरदार करना चाहता है।
آپریشن بنیان المرصوص کی تاریخ ساز کامیابی، 24 شخصیات کا افواج پاکستان کو شاندار خراج تحسین، بھارت کو منہ توڑ جواب دینے پر افواج پاکستان کی بھرپور پذیرائی۔ اداکار عمران اشرف نے کہا کہ پوری دنیا کے سامنے پاکستان افواج اور عوام سرخرو ہو گئے، آپریشن بنیان المرصوص چند گھنٹے میں ہی کامیاب ہو گیا۔ اداکار یاسر نواز نے کہا کہ افواج پاکستان نے بھارت کو ایسا جواب دیا وہ ہمیشہ یاد رکھے گا۔ اداکار احسن خان نے کہا کہ پاک افواج نے دنیا بھر میں پاکستان اور عوام کا نام بلند کیا، ثابت ہو گیا پاکستان کا دفاع مضبوط ہاتھوں میں ہے۔ غزہ میں اسرائیلی فورسز کی بربریت کا سلسلہ جاری، 24 گھنٹوں کے دوران مزید 23 فلسطینی شہید، 124 زخمی ہوئے، شہداء کی مجموعی تعداد 52,860 ہو گئی، 1,19,470 فلسطینی زخمی ہو چکے ہیں۔ غزہ میں امن کے لیے حماس متحرک، غزہ کا انتظام آزاد اور پیشہ ور ادارے کے سپورٹ کرنے کی پیشکش، امریکی قیدیوں کی رہائی پر بھی آمادگی، امدادی گزرگاہوں کو کھولنے کی حمایت کرتے ہیں۔ حماس جنگ بندی کے لیے سنجیدہ کوششیں کر رہی ہے، حماس رہنما خلیل اللہ۔ ادھر حماس امریکہ مذاکرات پر اسرائیل کا تحفظات کا اظہار۔ جنیوا میں امریکہ اور چین کے درمیان تجارتی معاہدہ طے پا گیا، چین کے ساتھ مذاکرات میں نمایاں پیش رفت ہوئی۔ تجارتی معاہدے کی تفصیلات کل صبح جاری کی جائیں گی۔ امریکی وزیر خزانہ کی میڈیا سے گفتگو، امریکہ سے تجارتی مذاکرات تعمیری رہے، دونوں ممالک کے درمیان بڑی حد تک اتفاق رائے ہو چکا ہے۔ چینی نائب وزیر اعظم امریکہ اور چین کا بات چیت میں ہونے والی پیش رفت کی تفصیلات بتانے سے گریز۔ روسی صدر ولادیمیر پوٹن کے ساتھ جنگ بندی کا معاہدہ نہیں کرنا چاہتے۔ پوٹن جمعرات کو یوکرین میں خونریزی کے ممکنہ خاتمے پر بات چیت کے لیے ترکی میں ملاقات کرنا چاہتے ہیں۔ یوکرین کو فوری طور پر اس سے اتفاق کرنا چاہیے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا بیان۔ ادھر یوکرینی صدر زیلنسکی کا روسی ہم منصب پوٹن سے ملنے کی خواہش کا اظہار، کہا کہ ترکی میں ہونے والے جنگ بندی مذاکرات کے دوران پوٹن سے ملنا چاہتا ہوں۔ عمان میں امریکہ اور ایران کے درمیان جوہری مذاکرات کا چوتھا دور اختتام پذیر، مذاکرات کا دورانیہ 3 گھنٹے سے زائد رہا۔ بات چیت آگے بڑھانے کے لیے تکنیکی عناصر کے ذریعے کام جاری رکھنے کے لیے معاہدہ طے پا گیا۔ امریکی انتظامیہ کے سینئر اہلکار کا دعویٰ، ایران خطے میں امن و سلامتی چاہتا ہے، ہتھیاروں کی دوڑ میں شامل ہونا نہیں چاہتے۔ اسرائیل کے اقدامات سے خطے کی سلامتی خطرے میں ہے، ایران معاملات کو باہمی بات چیت اور مذاکرات سے حل کرنا چاہتا ہے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کی کابینہ کے اجلاس میں گفتگو۔ امریکی صدر کا بیان، مسئلہ کشمیر پر عالمی سطح پر توجہ کا مرکز، کشمیر کو بھارت کا اندرونی معاملہ اور پاک بھارت باہمی مسئلہ قرار دینے کی کوششیں ناکام۔ امریکی صدر کا مسئلہ کشمیر کا واضح الفاظ میں تذکرہ، ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا پاکستان اور بھارت کے ساتھ مل کر دیکھوں گا کیا 1000 سال بعد کشمیر کا کوئی حل نکل سکتا ہے۔ سیاسی ماہرین نے ٹرمپ کے حالیہ بیان کو پاکستان کی بڑی سفارتی کامیابی قرار دے دیا۔ امریکی صدر کا مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنا پاکستان کے لیے اہم پیش رفت ہے۔